अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको गवर्नमेंट के ऐसे 5 अदारों के मुतालिक बताएंगे जो आपको बग़ैर सूद के कारोबार और घर के लिए कर्ज़ देते हैं। अगर आप भी इन अदारों से रकम लेना चाहते हैं बग़ैर किसी सूद के, पूरे पाकिस्तान के किसी भी सूबे और किसी भी शहर में आप रहते हैं, तो इन 5 अदारों से लोन लेने का तरीक़ाकार आपको बताया जाएगा। पहले नंबर पे आपको बता दें कि प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन स्कीम के तहत आप 5 लाख तक बग़ैर सूद के रकम ले सकते हैं। अक़ुव्वत फाउंडेशन से भी आप 5 लाख तक का कर्ज़ ले सकते हैं बग़ैर सूद के। अलखिदमत फाउंडेशन ने 5 लाख से भी रकम बढ़ा दी है, 15 लाख तक आप रकम ले सकते हैं बग़ैर सूद के। कशफ फाउंडेशन भी एक ऐसा अदारा है जो आपको बग़ैर सूद के कर्ज़ देता है। अब आप ये कहेंगे कशफ फाउंडेशन, अलखिदमत फाउंडेशन और अक़ुव्वत फाउंडेशन ये तो गवर्नमेंट अदारे नहीं हैं, लेकिन ये मुंसलिक हैं गवर्नमेंट के साथ। अक़ुव्वत फाउंडेशन जो कि गवर्नमेंट के कई लोन इनकी फाउंडेशन की तरफ से अप्रूव किए जाते हैं। अगर आप भी इन अदारों से लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, लोन लेना चाहते हैं, बग़ैर सूद के लेना चाहते हैं, ऑनलाइन अप्लाई का तरीका जानना चाहते हैं और इस लोन को लेने के बाद वापसी करने का तरीका भी जानना चाहते हैं, तो इस वीडियो के साथ मुकम्मल जुड़े रहिएगा। और साथ ही आपको वीडियो को शुरू में ये भी बता दें कि इसके अलावा प्राइवेट बहुत सारे ऐसे अदारे हैं जो आपके कुछ शहरों में बग़ैर सूद के कर्ज़ देते हैं, जिसमें आपको अप्लाई करने की भी मालूमात की तफसीलात की डिटेल चाहिए हो। आगाही फाउंडेशन है, इसी तरह अगर आपको आसा फाउंडेशन है, एक आपको ये लोन देती है, जैसे बाकी फाउंडेशन है ये भी बग़ैर सूद के लोन देती हैं। और इस तरह की अगर आपको दीगर भी और बग़ैर सूद के लोन की मालूमात चाहिए तो आज के वीडियो में आपको अपडेट मिलने वाली हैं। इन तमाम की मालूमात जानने से पहले अगर आप पहली बार आए हैं हमारे यूट्यूब चैनल वर्ड से ऑनलाइन पे, चैनल को सब्सक्राइब और घंटी के बटन को दबा दें ताकि आपको हुकूमत के किसी भी अदारे की जो भी आती हैं स्कीम की अपडेट, लोन की अपडेट, स्कॉलरशिप, इंटर्नशिप्स या किसी बैंक की लोन की इंफॉर्मेशंस के साथ अगर मोबाइल लोन एप्लीकेशंस की भी आपको मालूमात चाहिए, इस एप्लीकेशन के ज़रिए आप किसी भी लोन की मालूमात जानना चाहते हैं, इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैनल आपको सबसे पहले इंफॉर्मेशन देता है। आपको बता दें कि अगर आप लोन लेना चाहते हैं इन अदारों से, जो कि आपको वीडियो के शुरू में 5 अदारे बताए हैं जो हुकूमती लेवल पे आपको लोन देते हैं, जो इंटरेस्ट फ्री लोन है, बग़ैर किसी आपको सूद के लोन लेना है जिसमें कर्ज़ हसना भी शामिल है, आपको इनकी मालूमात दी जाएगी। सबसे पहले नंबर पे बता दें कि अगर आपकी उम्र 18 साल से लेकर 45 साल तक है, 1 लाख से लेकर 5 लाख तक आप कर्ज़ ले सकते हैं इन स्कीम्स के लिए, चाहे वो आप कारोबार के लिए कर्ज़ लेना चाहें या घर बनाने के लिए, घर में पर्सनल किसी ज़रूरत के लिए, तो ये अदारे आपको लोन देते हैं। पहले नंबर पे आते हैं प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन स्कीम की तरफ। आप ये लिंक जो इसी वीडियो के नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन से ओपन कर लेंगे। प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन स्कीम उन लोगों को कर्ज़ देता है हुकूमत की तरफ से, शहबाज शरीफ साहब की तरफ से, वज़ीर आज़म की तरफ से, आपको 21 से 45 साल तक के अफराद के लिए, नया कारोबार शुरू करने के लिए या पहले से कारोबार जो चल रहे हैं उनके लिए बग़ैर ज़ीरो मार्कअप के कारोबार शुरू करने के लिए रकम दी जाती है। इसके लिए सिर्फ आपकी उम्र 21 से 45 साल हो, ज़ाती ज़मानत पे आपको रकम मिल सकती है और आप इसकी वापसी 3 सालों में कर सकते हैं। अगर आप इस लोन में अप्लाई करना चाहते हैं तो याद रखें सिर्फ आप वैलिड शनाख्ती कार्ड हो, आप पाकिस्तान के किसी भी सूबे, किसी भी शहर से हैं, तो प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन स्कीम के तहत आप रकम ले सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद आपका लोन कब तक अप्रूव हो जाएगा ट्रैक कर सकते हैं। माहाना किस्त आपने कितनी देनी है उसकी भी ट्रैक करके एप्लीकेशन से आप इनकी डिटेल निकाल सकते हैं। और इसके लिए अप्लाई करने की आपको मुकम्मल वीडियो की इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इस वीडियो की एंड स्क्रीन पे आपको मालूमात मिल जाएगी। दूसरे नंबर पे आप आते हैं, नीचे ही जब आप ये ओपन कर लेते हैं यहाँ पे आपको मिल जाती है अगली पंजाब रोज़गार स्कीम, जिससे 20 से 50 साल तक के अफराद लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पंजाब रोज़गार स्कीम के तहत भी आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए 1 लाख से 1 करोड़ रुपये तक की आपको सब्सिडी दी जाती है और ये सब्सिडी आपको जो दी जाती है इसके लिए आप मर्द हैं, ख़वातीन हैं, पंजाब के अफराद हैं, 1 लाख से लेकर 1 करोड़ तक रकम ले सकते हैं। 5 सालों में इसकी वापसी है, लेकिन इसकी प्रोसेसिंग फ़ीस आपको 2000 रुपये अदा करनी है जो काबिल वापसी है, और आप इनकी ऑफिशियली वेबसाइट पे आकर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद तीसरे नंबर पे आता है आपको एनजीओ मतलब ये फाउंडेशन ऐसे अदारे होते हैं जो मुस्तहिक अफराद के लिए लोन की उन्हें देते हैं कारोबार के लिए, घर के लिए, ज़ाती ज़रूरत के लिए, पर्सनल किसी ज़रूरत के लिए, जिसमें सबसे पहले नंबर नाम आता है अक़ुव्वत फाउंडेशन। अक़ुव्वत फाउंडेशन एक ऐसा अदारा है जो कि पाकिस्तान के तकरीबन
تقریباً تمام چھوٹے بڑے شہروں میں ان کی برانچز موجود ہیں۔ یہ ہر اس بندے کے لیے لون دیتا ہے جو مستحق افراد ہے، چھوٹے کاروباری افراد۔ ان سے اگر رقم لے کے اپنے کاروبار کو شروع کرنا چاہتے ہیں، کاروبار چلانا چاہتے ہیں، کاروبار کے علاوہ گھر کی کسی ضرورت کو پورا کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ادارہ آپ کی ویریفیکیشن کرتا ہے اور آپ سے گرنٹر لیتا ہے۔ گرنٹی آپ کو 2 بندوں کی دینی پڑتی ہے، تب آپ کو یہ ادارہ 5 لاکھ تک کا لون دے سکتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو ان کی ریکوائرمنٹ پہ پورا اترنا ہوگا۔ اور اگر آپ اخوت فاؤنڈیشن سے لون لینا چاہتے ہیں، ان کے لون کی معلومات جاننا چاہتے ہیں، ان کا لون کا پروسیجر جاننا چاہتے ہیں، آپ کے پاس ویلڈ آئی ڈی کارڈ ہو، 18 سے 62 سال تک آپ کی عمر ہو، آپ جو بزنس کرنا چاہ رہے ہیں یا بزنس کے متعلق آپ لون لینا چاہ رہے ہیں، اس کی معلومات کے ساتھ آپ کو اس کی دیگر معلومات جو کہ یہاں پہ بتا دیں کہ آپ کے نزدیکی 5 کلومیٹر کے اندر ان کی برانچ ہوگی، تبھی یہ لون آپ کا اپروو کر کے دیں گے۔ اخوت فاؤنڈیشنز کی ویسے تقریباً پاکستان کے تمام چھوٹے بڑے میں شہروں میں ان کی برانچز ہیں۔ اس کے بعد آتی ہے الخدمت فاؤنڈیشن۔ موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے، جیسے بہت ساری مہنگائی ہو رہی ہے، بہت سارے لوگوں کے روزگار میں مسئلہ ہے، یا بہت سارے لوگوں کو کاروبار کے لیے زیادہ رقم کی چاہیے، تو یہ مستحق افراد کو 15 لاکھ تک کا لون پرووائڈ کر رہے ہیں۔ اور اگر آپ یہ الخدمت فاؤنڈیشن سے لون لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ صحت کے لیے، اپنی پڑھائی کے لیے، گھر کے لیے، کاروبار کے لیے آپ لون لے سکتے ہیں۔ مرد اور خواتین دونوں لون لینے کے اہل ہیں۔ آپ الخدمت فاؤنڈیشن سے اگر لون لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ان کے دفتر کی معلومات جاننا چاہتے ہیں تو الخدمت فاؤنڈیشنز کے لیے آپ کو یہاں پہ اس کا لنک مل جائے گا، جسے اوپن کرنے کے بعد الخدمت کے نزدیکی دفتر میں جا کے آپ کو اپلیکیشن فارم اور ایک ایفیڈیوٹ دینا پڑے گا، اور یہ ڈیٹیل دینی پڑے گی کہ آپ کس مقصد کے لیے کتنا لون لے رہے ہیں، اور آپ کو یہ لون لینے کے ساتھ واپسی کرنے کا طریقہ بھی نمائندہ آپ کو بتائے گا، اور آپ کو بتائے گا کہ یہ آپ لون جس پرپس کے لیے لے رہے ہیں اس کی ماہانہ کتنی واپسی لینی ہے۔ لیکن یہاں پہ آپ کو چیز بتاتے چلیں کہ اگر آپ کوئی بھی لون کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو یاد رکھیں اتنا ہی لون اپلائی کریں جتنی آپ کو ضرورت ہے، ضرورت سے زیادہ لون نہ اپلائی کریں، تاکہ آپ کو یا تو واپسی کرنے میں دشواری کا سامنا نہ ہو اور آپ ایزلی اپنی ضرورت پوری کر کے ماہانہ قسط کے حساب سے لون واپس کر سکیں۔ کشف فاؤنڈیشن، یہ بھی ایک پاکستان کا فاؤنڈیشن، ایک ادارہ ہے، ایک این جی او ہے جو مستحق افراد کے لیے، خواتین کے لیے، مرد حضرات کے لیے لون دیتا ہے۔ یہ ادارہ دیتا تو ویسے اخوت فاؤنڈیشن اور خدمت فاؤنڈیشنز کی بنسبت کم لون ہے، لیکن ہر اس مستحق افراد کی مدد کرتا ہے جو اپنے ذاتی ضرورت کے لیے، کاروبار کے لیے، گھر کے لیے اس کو سرمایہ کی کمی ہے، اور وہ اس ادارے سے رابطہ کر کے لون لے سکتا ہے۔ اور اگر آپ اس ادارے سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نیچے ہی یہاں پہ کشف فاؤنڈیشن کا لنک مل جائے گا، جسے اوپن کرنے کے بعد آپ اس کی معلومات اور اس ایپلیکیشن سے، اس ادارے سے لون لینے کی معلومات جان سکتے ہیں۔ پاکستان میں یہ 5 ادارے ہیں جو آپ کو بغیر سود کے لون دیتے ہیں، لیکن یاد رکھیں ان میں سے کسی بھی ادارے سے اگر آپ لون لینا چاہتے ہیں تو ویلڈ شناختی کارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے، موجودہ پاسپورٹ سائز تصویریں ہونی چاہیے، آپ کو بزنس پلان، ایپلیکیشن فارم، اپنے گھر کے بجلی کے بل، یا کوئی اگر گرنٹر مانگے تو یہ ساری ڈیٹیلز نمائندے کی، چاہے وہ پرائم منسٹر یوتھ لون ہے، پنجاب ہے، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی طرف سے جو کہ لون چل رہا ہے، اخوت فاؤنڈیشنز کی طرف سے لون چاہیے، الخدمت فاؤنڈیشن اور کشف فاؤنڈیشن کے علاوہ اگر آپ کو دیگر اور بھی اس طرح کے پرائیویٹ اداروں سے قرض حسنہ کا لون کی معلومات چاہیے تو آپ کو نیچے دیے ہوئے لنک سے اوپن کر کے سے جاب سٹی ویب سائٹ اوپن کرنے سے لون کے اندر آپ کو ڈیٹیل مل جائے گی۔ ہمارے یوٹیوب چینل ورثے آن لائن کے ذریعے اس طرح کی مزید آپ کو لون کی معلومات کی اپڈیٹ سے سب سے پہلے انفارمیشنز ملتی رہے۔ اس چینل کو سبسکرائب، گھنٹی کے بٹن کو دبا کے اپنے دوست احباب کے ساتھ انفارمیشن شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔